په معلم جبه کې د موسم ښه کېدو سره سیلانیانو د سیمې مخه کړې ده. سیلانیان وایي چې معلم جبه د لیدو ځای دی. دا وخت د مشرق ټي وي نماینده نیاز احمد خان موږ سره د معلم جبې نه په لاین دی. تفصیل تی اخلو. جی نیاز خان د سیلانیانو په هکله معلومات راکوي. جی بالکل دی وخت کې زه د معلم جبې په ټاپ باندې یم. معلم جبه کې 2 ورځې واوره شوې ده. د واورې نه بعد موسم ښه شوی دی، نور دی. نو دغې له بله میلمانه راغلي دي او دغه میلمانه د پاکستان د بېلابېلو برخو نه راغلي دي. خوشحالېږي چې الله پاک زموږ وطن ته ښایست ورکړی دی او بیا چې دی نو دې سره سیلګري په یخنۍ کې هغه زیاته شوې ده. عموما به په معلم جبه کې دلته کې په یخنۍ کې به رش نه او څوک پول نه، خو اوس چې دی نو روډ جوړ شوی دی. د روډ نه وروسته دلته کې چې کوم چیرلیفټ دی هغه کلاو دی، دلته کې پی سی ہوٹل جوړ دلته سے मेहमान रागरी आगे पुख्ता को। अंकल आप कहाँ से आए हैं और अपना नाम बता दीजिए और कितने लोग आए हैं? अस्सलाम वालेकुम, मैं अटक सिटी से आया हूँ जी, अटक कैंट से आया हूँ। माशाल्लाह यहाँ पर इंटरनेशनल स्कीइंग कंपटीशन हो रहा है मालम जबा में। बहुत अच्छा एटमॉस्फेयर है जी और आज मौसम बहुत अच्छा है और मैं जो टूरिज़म डिपार्टमेंट है KPK का उसका शुक्रिया अदा करता हूँ जी कि यहाँ पर बहुत अच्छे इंतज़ामात उन्होंने किए हैं। ख़ास तौर पर सिक्योरिटी के इंतज़ाम बहुत अच्छे हैं यहाँ पर। फैमिलीज़ के लिए मैं फैमिलीज़ को कहता हूँ कि यहाँ पर आएँ, विज़िट करें। इट्स वर्थ विजिटिंग प्लेस एंड ट्रूली जी के इट्स स्विट्जरलैंड ऑफ पाकिस्तान जी मालम जबा जी। ओके जी, थैंक यू। دوی سره چې دی نو خپل فیملی خپل خاندان نغلی ماشومان دي وسره زنانې دي وسره دوی سره خبرې کوو چې دوی څه وایي ماشومان سره. आप अपना नाम बता दीजिए और कितना एंजॉय कर रही है? मेरा नाम गज़ल है और मैं 2 डेज से इधर आई हुई हूँ और यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा है और मैं बहुत एंजॉय कर रही हूँ और मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। स्केटिंग्स और चेयर लिफ्ट एंजॉय कर रही हूँ। और ये लोग कैसे हैं और अपने दोस्तों को क्या मैसेज देंगे कि मालम जबा है, कितने मज़े ले ले यहाँ जगह से? इस जगह को ज़रूर विज़िट करें, ये बहुत प्यारी जगह है और मुझे यहाँ पे बहुत मज़ा आ रहा है और अपनी फैमिलीज़ को लाएं, बहुत प्यारी जगह है। बिल्कुल څنګه چې دغه ماشومې وویله چې تاسو فیملی سره راشئ، ټول راشئ معلم جبه کې چې د خوندونه والی د دې ښایستونو نه والی په ګرمۍ کې به دلته کې راتلل، اوس یخنۍ کې راشئ. ډېره مننه تفصیلاتو راکولو. بره دیر برابر